सब ने अपना वक्त दिया मेरे लेट आने के लिए माजरत, लेकिन जो मैं कर रहा था वो भी इसी हल्के के भले के लिए कुछ था, तो इसलिए बहुत बहुत माजरत थी। और आप सब ने एक बहुत अच्छा रोल अदा किया है और मैं उसके लिए जितना शुक्रगुजार हूँ उतना कम। स्पेशली ये जो वक्त था जो अभी गुजरा, मैं उसको हमेशा लगातार डिफाइन करता रहा हूँ एज अ तूफ़ान। एक तूफ़ान आया था स्पेशली हमारी फैमिली के लिए भी, इस हल्के के लिए भी एक तूफ़ान ही था। और उस तूफ़ान में हमारे सहाफ़ी भाइयों ने भी बहुत मदद की है, उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ। और जो हमारे हल्के की आवाम है उन्होंने जो साथ निभाया, पूरे हल्के के भी मैं कहूँगा कि उन्होंने जो साथ निभाया उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ। नूरपुर के भाइयों की तो मैं के ही आखा मना छोड़े ने बादशाह मना छोड़े ने। और हमारे पूरे हल्के ने ही इस बार जिस तरह का रोल अदा किया है, मैं उसके लिए जितनी तारीफ करूँ उतनी कम। मैं किसी एक जगह का इसलिए नाम नहीं लेता क्योंकि फिर फंस जाता हूँ दूसरे एरियाज के आगे, तो इसलिए बस पूरे हल्के का बहुत बहुत सबका बहुत शुक्रिया सर। एक तो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशकिस्मत है, आप वाकई हकीकी मानों में अजीम बाप की अजीम सपोर्ट है। अल्लाह तबारक व तआला जनाब मलिक साहब को मैं उनके लिए मीडिया के दोस्त बैठे हमेशा मौसम फल का लाभ देता हूँ और ये वाकई उनकी इलाकाई खिदमात का इतराफ़ है। मैं तो सुनता हूँ ये उससे भी ये अल्फाज इस काबिल भी नहीं है कि जनाब कमर साहब अब आप उनके क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह जनाब रजिस्टर भाई और आप, तो ये वाकई सर आपकी खुशकिस्मती है कि लोगों ने मलिक साहब की वो बेपाया मोहब्बत जो है वो आपको शीत के अंदाज में कन्वर्ट कर दी। तो मेरा क्वेश्चन ये है मलिक साहब कि आप अल्हम्दुलिल्लाह हल्का में डोर टू डोर भी गए, एक तो अपने महसूसात अपने वालिद मोहतरम के बाद हमारे साथ शेयर करें, दूसरा ये अवाम ने आपके साथ बेपाया मोहब्बत का इजहार किया है, तो आप इनके काफ़ी बेपाया मोहब्बत के मकरूज भी हैं, असीर भी हैं, तो इन फ्यूचर ये इनकी मोहब्बतों को खालती मोहब्बतों को आप कैसे लौटाएंगे? काइंडली सर। जो मेरे एहसासात हैं वो तो मैं इस तरह आपको डिफाइन करके दूँ कि वालिद साहब के जाने का दुख जब हमें वो मिला, पहले तो उससे पहले मैं आप बता दूं कि उससे पहले 7-8 दिन या 9 दिन हम हॉस्पिटल में वालिद साहब के साथ रहे। उस वक्त वो एक बहुत सख्त वक्त था। उसके बाद जब वालिद साहब गुजर गए वो एक बहुत सख्त वक्त था। उसके बाद यहाँ आने के बाद जो तूफ़ान ये इलेक्शन का शुरू हुआ वो भी एक सख्त वक्त था। और मैं ये कहूँगा कि हमारे हल्के के लोगों ने हमारा वो जो ज़ख्म उस वक्त लगा उस पर मरहम लगाया 5 तारीख को। जिस तरह होता नहीं अभी जिस तरह मैं फिर रहा हूँ हल्के की बेशक खिदमत में फिर रहा हूँ, वो एक आप लोगों ने वो जिस तरह होता नहीं कि एक बच्चे को एक खिलौना दे दिया जाता है, उसको चोट लगती है ना, उसको एक खिलौना दे दिया जाता है, वो अपनी चोट भूल जाता है, वो खिलौने से खेलने लगता है। यकीन माने मेरे वालिद साहब को गुजरे हुए 1.5 महीने हुए, वो वालिद जिस तरह हल्के वाले उनको एक अजीम लीडर के तौर पे जानते हैं, मैं उनको एक अजीम बाप के तौर पे भी जानता हूँ। और आप लोगों ने अगर वो फॉर एग्जांपल गुजर जाते और जो मरहम आप लोगों ने 5 तारीख को लगाया वो ना लगाया होता, एक जख्म वो होता और फिर एक जख्म होता कि हमारे वालिद की जो इज्जत थी, जो पग कह लें आप, वो भी चली गई, वालिद साहब भी चले। मैं यकीन माने मैं एक जज्बाती थोड़ा वक्त हूँ, ये मेरी खामी कह लें आप, तो मलिक साहब भी बताते खामी है, तो मैं कहूँगा मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का कि एक ज़ख्म के बाद दूसरे ज़ख्म से आप लोगों ने हमें बचा दिया। ठीक है। और जहाँ तक फ्यूचर का सवाल है, जो कुछ हमारे हल्के के लोगों ने हमारे लिए किया, यकीन माने इरादे हमारे पुख्ता हैं, आगे अल्लाह मदद करेगा। अल्लाह पे तवक्कल करनी होती है, नीयत करनी होती है, नीयत का फल अल्लाह दे। हमने नीयत की हुई है, हम अब भी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं यहाँ फिर रहा हूँ, मौज़म वहाँ फिर रहा है लाहौर में, ठीक है। और हमारा सिर्फ
ایک ہی ارادہ ہے, اس حلقے کی خدمت. کسی کو یہ نہ محسوس ہو کہ جو ہم نے ووٹ کیا وہ کسی حقدار کو ہم نے نہیں دیا. ہمارے والد کی عظمت کو حلقے والے جانتے ہیں. ہماری عظمت بنتے بنتے ابھی بڑا وقت لگنا ہے, ہمیں پتہ ہے. ہمارے ہاتھ میں صرف ایک چیز ہے, میرے ہاتھ میں بھی اور میرے بھائی کے ہاتھ میں, محنت ہم نے کرنی ہے. آگے وہ ملک صاحب بھی نا وہ اینڈ تک الیکشن کے لاسٹ دن تک وہ کہتے تھے بس اللہ مالک اللہ مالک, اللہ پہ توکل رکھ کے چلتے تھے. میری بھی توکل اللہ پہ ہے, ہم نے بس محنت کرنی, آگے اللہ مالک. اچھا, اس میں ملک صاحب باقی میڈیا کے دوست بھی میں بھی کوئی کوشچن کرنا چاہوں گا. ایک آخری سوال آپ سے سر, جو بظاہر تو میرے خیال میں مزہ انگیز بھی ہوگا, لیکن میرے پوائنٹ آف ویو سے اس کی بڑی اہمیت ہے. کیونکہ میں یہ سارے دوست بھی بیٹھے ہیں, جناب ملک اختر کنوش صاحب بیٹھے ہیں, جناب ملک صاحب بھی بیٹھے ہیں, تو مجھے یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ سر میں نے ملک بشیر امان کے ساتھ بھی ساتھی پرائز سر انجام دیے, ان کے جمجت ہے, میرے بھی بڑا فخر ہے. میں تعدیش نعمت ربی کی طرف اب اس طرف آتا ہوں. سر یہ ہے کہ جناب ملک صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میرے دور میں اختر کنوش صاحب بیٹھے ہیں, وہ فرمایا کرتے تھے یہ جو کمالہ ڈوڈا ہے نا یہ بھی اس حلقے کا ایم پی ہے. اور واقعی سر ایسے ہوتا تھا. کئی دفعہ ملک صاحب نے مجھے خود بتایا کہ یہ جناب کنوش صاحبان یہ باقی میڈیا بھائی ان کے قریب رہے ہیں, تو سر ان کی یہ خوبی تھی جناب وارث صاحب کی کہ واقعی اگر ہمارے ڈوڈے کا فون بھی چلا جاتا, یہ میں نے ایک علامت کے طور پر, ورنہ کتنے ایسے کمالہ ڈوڈا تھے جو ملک صاحب کے ساتھ بالکل کلوز تھے اور ایک کلک پر ان کی وہ آواز پر لبیک کرتے. تو سر کیا آپ یہ مناسب سمجھیں گے کہ حلقے کا ہر عوام جیسے ملک صاحب نے فرمایا تھا وہ ایم پی اے بیرسٹر ملک وزن شیئر کرو, میرے بولنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک عوام خود نہ بولے. انشاءاللہ کچھ عرصہ گزرنے دیں, عوام خود بولے گی, میرے بولنے کا کوئی فرق نہیں. انشاءاللہ عوام خود مطلب ان روایات کو ہم انشاءاللہ مولوی بھائی کے پہلے اسمبلی کے حوالے سے بھی ساری بات کی ہے. ہم انشاءاللہ ہماری پارٹی آپ تک اسمبلی امین ہے, ملک شاکر صاحب ملک مولوی صاحب ہمارے قائد ہیں, اور آپ دیکھ لیں کہ ہم سب حلقے میں یہ عوام کا وہی قرض لوٹانے کے لیے ہم حلقے, آپ کے سامنے گرمی بھی ہے, موسم سب کچھ ہے, لیکن ہم لوگوں نے یہ چیزیں نہ کبھی دیکھی ہے نہ کبھی دیکھنی ہے. اور میں نے اس دن جھلکل بھی کہا تھا کہ ہم ساری زندگی بھی لوگ خدمت کریں نا, جو عوام کا پیار ہے وہ اس کا قرض نہیں تھا. تو مدن صاحب بھی ٹیلنٹڈ ہیں انشاءاللہ, اور شاکر صاحب, مدن صاحب, فیصان, عبد الرحمان, میں, ہم سب دن رات خدمت کے لیے حاضر ہیں. ہمارے دروازے کھلے ہیں, ہمارے بازو کھلے ہیں, اور ہم حلقے میں کچھ کریں خود پہنچے, اور ہم پہنچ رہے ہیں انشاءاللہ. آپ سب کا بہت شکریہ جو ہمارے دوست تشریف لائے اپنے پریس کے علاوہ. آپ کے بڑے ممنون ہیں, آپ سے ملنا تھا, گپ شپ لگانی تھی, مین مقصد یہ تھا. ٹھیک ہے, باقی آپ کی محبتوں کا, آپ کے دعاؤں کا بہت شکریہ. میں گزارش کروں گا کہ ہمارے پریس کے لوگ پہلے اندر تشریف لے جائیں, پھر باقی لوگ کھانے کے